अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मादनी कायदे का सबक नंबर 14 लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आज हम सबक नंबर 14 को दुरुस्त मखारज से पढ़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपकी बारगाह में अर्ज़ है, अगर आपने हमारा चैनल राज़े रज़ा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब फरमा लीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आप हमारे चैनल के मेंबर भी बन जाएंगे और हर नया आने वाला सबक भी आपको मिलता रहेगा। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी दुरुस्त मखारज से कुरान पढ़ना सीख सकें। अगर आपको मदनी कायदे के पिछले असबाक में से कोई वीडियो देखनी है, पिछला सबक 1 से लेकर 13 तक कोई सबक दुरुस्त करना है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएंगे, मौजूद हैं। वहाँ से आप लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए, आपके सामने जो आपने सबक दुरुस्त करना है वो वीडियो ओपन हो जाएगी, उसको देखिए, समझिए और दुरुस्त कीजिए। आइए अपना सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम नून या ज़बर मै, या ज़बर या, मैया। क़ाफ़ वाव पेश कू, मैयक़ू। लाम पेश लू, मैयक़ूलु। आइए इसमें कायदे देखते हैं कौन कौन सा कायदा है। मीम के ऊपर हरकत है और नून साकिन के बाद या हरूफे यरमलून में से आ गया तो यहाँ पर इदगाम मअल गुन्ना होगा, यानी गुन्ना के साथ इदगाम किया जाएगा। आगे वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा 1 अलिफ 2 हरकत के बराबर, हम इसको लंबा करेंगे। मैयक़ू और लाम पेश लू, ये हरकत यानी कि मुतहर्रिक का कायदा है। तो ये कलमा यूँ पढ़ा जाएगा मैयक़ूलु। अगला कलमा मीम नून वाव ज़ेर म्यू, वाव ज़बर वा, म्यू वा। रो ज़बर रो, म्यू वा रो। क़ाफ़ लाम ज़ेर क़िल, मिन वरक़िल। जीम नून ज़बर जन, नून ज़बर ना, जन्ना। ता ज़ेर ती, जन्नती। मिन वरक़िल जन्नती। आइए इसमें कायदे देखते हैं कौन कौन सा कायदा है। मीम के नीचे हरकत है, मतलब कि मीम मुतहर्रिक, और नून साकिन के बाद वाऊ हरूफे यरमलून में से आ गया तो यहाँ पर इदगाम मअल गुन्ना होगा, गुन्ना के साथ हम इदगाम करेंगे। रा मुतहर्रिक है और पुरमोटा भी इसको हम पढ़ेंगे क्योंकि रा के ऊपर ज़बर है, ज़बर पेश आ जाए तो पुरमोटा इसको पढ़ते हैं। क़ाफ़, क़ाफ़ भी मुतहर्रिक है और क़ाफ़ हरूफ़ मुस्तअलिया में से है, पुरमोटा इसको पढ़ेंगे। आगे लाम साकिन है, साकिन हरफ पिछले हरफ से मिलकर पढ़ा जाएगा, मतलब कि लाम क़ाफ़ के साथ मिलकर पढ़ा जाएगा। आगे जीम मुतहर्रिक है, नून मुशद्दद है और नून मुशद्दद हो तो उसमें गुन्ना होता है। नून मुशद्दद गुन्ना, गुन्ने की मिक़दार 1 अलिफ के बराबर है और इस नून के ऊपर भी हरकत है, इसको लंबा नहीं करना, जन्ना नहीं कह देना, जन्ना। और ता ज़ेरती ये गोलता है, गोलता के नीचे हरकत है यानी कि मुतहर्रिक। तो ये कलमा यूँ पढ़ा जाएगा मिन वरक़िल जन्नती। अगला कलमा मीम नून या ज़ेर मी, या वाव ज़बर यौ, मी यौ। मीम 2 ज़ेर मिन, मी यौमिन। आइए अब इसमें कायदे देखते हैं कौन कौन सा कायदा है। मीम के नीचे हरकत मुतहर्रिक हो गया, नून साकिन आ गया और नून साकिन के फ़ौरन बाद देखें कि कौन सा हरफ है। जी हाँ, या हरूफ़े यरमलून में से, तो यहाँ पर इदगाम मअल गुन्ना होगा, गुन्ना करेंगे इदगाम का। या वाव ज़बर यौ, ये वाउलीन है, वाव साकिन से पहले देखें ज़बर आ रही है, लिहाजा वाउलीन है, इसको लंबा नहीं करना। मी यौ, यौ नहीं, मी यौ। मीम 2 ज़ेर मिन, यहाँ पर तनवीन का कायदा है। इस कलमे के अंदर ये बात याद रखिएगा
کہ بعض لوگ اس کو پڑھتے ہوئے میم کی آواز جو ہے میم زیر می کی نکل رہی ہے، لیکن جب آپ ہجے صحیح کر لیں گے بعد میں جب رواں اس کو پڑھیں گے تو من یومن پڑھ دیں گے، می سے شروع کرنا ہے، میم زیر می، تو می سے کرتے ہوئے آگے ہم نے غنہ کرنا ہے، می یومن، من یومن نہیں پڑھنا ورنہ غلط ہوگا۔ حرکت کو حرکت سے تبدیل کرنا، اوپر نیچے لگا دینا، یہ لحن جلی ہے۔ آئیے اگلا کلمہ پڑھتے ہیں۔ میم نون واو زیر میو، واو زبر وا، میو وا، لام یا زیر لی، یا دو زیر ین، میو والی ین، میو والی ین۔ آئیے اس میں بھی قاعدے دیکھتے ہیں کون کون سا قاعدہ ہے۔ میم کے نیچے حرکت آ گئی، نون ساکن کے بعد واو حروف یرملون میں سے آیا تو یہاں پر ادغام مع الغنہ ہوگا، اور لام کے نیچے زیر حرکت متحرک ہو گیا، اور یا جو ہے یہ مشدد ہے، اس کے نیچے تنوین کا قاعدہ بھی ہے۔ تو یہ کلمہ یوں پڑھ جائے گا، میو والی جن، میو والی جن۔ یا کے اوپر جو تشدید ہے اس کو تھوڑا سا واضح کیجیے گا تاکہ درست طریقے سے ادا ہو سکے۔ میو والی جن، لی جن۔ میم نون میم زیر میم، میم شین زبر مش، میم مش، ہا زبر ہا، میم مش ہا، دال دو زیر دن، میم مشہدن۔ آئیے اب اس میں قاعدے دیکھتے ہیں کون کون سا قاعدہ ہے۔ میم کے نیچے حرکت ہے یعنی کہ متحرک ہے یہ، اور نون ساکن کے بعد میم حروف یرملون میں سے آ گئی، لہذا یہاں پر ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہوگا، یعنی ہم غنہ کر کے یہاں پر پڑھیں گے، ناک میں آواز لے جائیں گے۔ اور شین ساکن ہے، شین میم کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا، مشدد میم نون ساکن کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا۔ ہا یہ متحرک ہے، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے۔ دال کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے، تو یہ کلمہ یوں پڑھا جائے گا، میم مشہدن۔ اگلا کلمہ میم نون میم زیر میم، میم ثا زیر مث، میم مث، لام زیر لی، میم مثلی، ہا کھڑا زیر ہی، میم مثلی۔ آئیے اس میں قاعدے دیکھتے ہیں۔ میم کے نیچے حرکت ہے اور نون ساکن کے بعد میم حرف یرملون میں سے ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہو گیا، اور ثا ساکن ہے لیکن ثا کی جب ادائیگی کریں گے تو ثا میں سین کی آواز ظاہر نہ ہو ورنہ لحن جلی حرام گناہ، حرف کو حرف سے بدلنا کہلائے گا۔ تو مم مس، مس مس نہیں مس، اور لام کے نیچے حرکت ہے، ہا کھڑا زیر ہی کھڑی حرکت ہے، اس کو ایک الف دو حرکات کے برابر ہم لمبا کر کے پڑھیں گے، مم مثلہ۔ اگلا کلمہ میم نون نون زیر من، نون زبر نہ، من، صاد یا زیر سی، من نصی، را دو زیر رن، من نصیرن۔ آئیے قاعدے دیکھتے ہیں کون کون سا قاعدہ ہے۔ میم کے نیچے حرکت ہے، متحرک بھی کہلاتا ہے، نون ساکن کے بعد
ایک اور نون یعنی نون جو دوسری نون ہے یہ حروف یرملون میں سے ہے، یا را میم لام واو نون، تو نون آ گیا، لہذا یہاں پر ادغام مع الغنہ یعنی ہم غنہ کر کے پڑھیں گے۔ اور صاد یا زیر سی، یا مدہ ہے، یا ساکن سے پہلے دیکھیں زیر ہے، لہذا یا مدہ ایک الف دو حرکات کے برابر ہم اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے۔ اور صاد حروف مستعلیہ میں سے بھی ہے، لہذا اس کو پر موٹا ہم ادا کریں گے۔ اگر صاد کی جگہ آپ نے سین باریک پڑھا تو حرف کو حرف سے بدلنا کہلایا، لہذا لحن جلی حرام گناہ۔ اور را دو زیرن یہاں پر تنوین کا قاعدہ، من نصیرن۔ اگلا کلمہ میم نون، نون زیر من، نون طا پیش نو تو، من نو تو، فا زبر فا، من نطفہ، تا دو زیر تین، من نطفہ۔ آئیے اس میں بھی قاعدے دیکھتے ہیں کون کون سا قاعدہ۔ میم کے نیچے حرکت اور نون ساکن کے بعد ایک اور نون یعنی کہ حروف یرملون میں سے ہے دوسری نون، لہذا یہاں پر ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہم غنہ کر کے پڑھیں گے۔ اور تو ساکن ہے لیکن تو ساکن ہوگا تو اس میں قلقلہ ہوتا ہے۔ سبق نمبر 11 پوائنٹ نمبر 3 حروف قلقلہ جو 5 ہے، قاف تو با جیم دال، اس میں تو بھی ہے، جب یہ ساکن ہو تو ان میں قلقلہ ہوتا ہے، لہذا یہاں پر ہم قلقلہ بھی ادا کریں گے۔ تو حروف مستعلیہ میں سے بھی ہے، لہذا پر موٹا بھی اس کو ادا کریں گے۔ فا متحرک ہے، اس کے پاس زبر زیر پیش ہو تو متحرک، اور تا کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے، تو یہ کلمہ یوں پڑھا جائے گا، من نطفاتن، نطفاتن بعد پڑھ دیتے ہیں نطفاتن، نطفاتن، من نطفاتن۔ میم نون را زیر مر، را با زبر رب، با زیر بی، مر ربی، کاف زبر کا، مر ربی کا۔ آئیے اس میں قاعدے دیکھتے ہیں کون کون سا قاعدہ ہے۔ میم کے نیچے حرکت ہے یعنی کہ یہ متحرک ہے، نون ساکن کے بعد را آ گیا، نون ساکن کے بعد جب را آئے گا تو نون ساکن کے جو 4 قاعدے ان میں سے لازمی طور پر ایک یہاں پر لگ رہا ہوگا۔ پورے قرآن پاک میں یاد رکھیے گا جب بھی نون ساکن آئے گا یا تنوین آئے گی، دو زبر دو زیر، تو وہاں نون ساکن اور تنوین کے جو 4 رول ہم نے پڑھے ہیں، اظہار، اخفاء، ادغام اور اقلاب، ان میں سے لازمی طور پر ایک رول اپلائی ہو رہا ہوگا۔ تو یہاں پر نون ساکن کے بعد را آیا تو لہذا یہاں پر حروف یرملون میں سے را ادغام کا قاعدہ ہے۔ اب ادغام یہاں پر 2 قسم کا ہوتا ہے، یا تو ادغام مع الغنہ ہوتا ہے یا ادغام بلا غنہ، جو ہم نے مدنی قاعدے میں سے پڑھا ہوا ہے۔ اگر نون ساکن کے بعد اور را اور لام ان کے علاوہ کوئی حرف آئے تو ادغام مع الغنہ ہے، یعنی 4 حروف جو ہوتے ہیں، یا آ گیا، واو آ گیا، یا نون آیا، میم آ گیا، تو پھر تو ادغام مع الغنہ ہے۔ اگر را اور لام آ جائے تو ادغام ہی ہوگا لیکن غننے والا نہیں ہوگا، بغیر غننے کے ہوگا۔ تو یہاں پر من ربی کا بعد لوگ پڑھ دیتے ہیں، من ربی کا نہیں ہے، سمجھے کہ میم کو آپ نے را کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے، مر ربی کا، نون جو ہے یہ را میں مدغم ہو جائے گا، لہذا یہاں پر نون کی وائس نہیں آئے گی، غنہ نہیں کریں گے۔ مر ربی، با مشدد قلقلہ ہے، جماؤ کر کے اس کو پڑھیے گا، اور کاف کے اوپر حرکت ہے مطلب کہ متحرک ہے، اس کو لمبا نہیں کرنا، مر ربی کا، یہ غلط ہے، کا لمبا ہو گیا، الف مدہ کے اندر چلا گیا، یہ تو کاف کے اوپر زبر جو ہے حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھتے ہیں، مر ربی کا۔ اگلا کلمہ میم نون را زیر مر، را با زبر رب، با زیر بی، مر ربی، ہا میم زیر ہم، مر ربہم۔ یہاں بھی سیم وہی قاعدے تقریباً، میم کے نیچے حرکت ہے
اور نون ساکن کے بعد را آنے کی وجہ سے یہاں ادغام بلا غنہ یعنی بغیر غنے کے ادغام ہو رہا ہے۔ با پر مشدد قلقلہ ہے اور ہا کے نیچے حرکت ہے یعنی متحرک ہے، اور میم آگے ساکن ہے۔ من ربہم، اگلا کلمہ میم نون لام زیر مل لام زبر لا ملا، دال نون پیش دن ملا دن، ہا پیش ہو ملا دن ہو۔ یہاں پر بھی میم کے نیچے حرکت اور نون ساکن کے بعد لام حروف جر ملون میں سے ادغام ہوگا، لیکن بغیر غننے والا ادغام ہوگا۔ یہاں بھی سیم اسی طریقے سے کہ نون کی آواز نہیں آئے گی، میم کو لام کے ساتھ ایسے ملا دیں گے، نون جو ہے لام کے اندر مدغم ہو جائے گی، اور آگے دال متحرک ہے، نون ساکن پھر آ گیا، اور نون ساکن کے آگے دیکھیں حرف کیا ہے، جی ہاں ہا حروف حلقیہ میں سے ہے، لہذا یہاں پر اظہار کا قاعدہ لگ رہا ہے، یعنی یہاں بھی غنہ نہیں کریں گے۔ ملا دن ہو کر دیا تو یہ غنہ کر دیا آپ نے، غلط ہے، غنہ نہیں کرنا۔ ملا دن ہو۔ اگلا کلمہ یا زبر یا، کاف نون لام پیش کل لام زبر لا یا کلا، ہا الٹا پیش ہو یا کلا ہو۔ یہاں قاعدے یا کے اوپر حرکت ہے، متحرک ہوگی وہ، اور کاف بھی متحرک ہے، نون ساکن کے بعد لام آ گیا، اور لام جو ہے حروف جر ملون میں سے ہے، یہاں بھی غنہ نہیں کریں گے ہم، ادغام بلا غنہ کا قاعدہ، اور ہا الٹا پہ ہو، اس کو ہم لمبا کر کے پڑھیں گے۔ اور یہ سورہ اخلاص کے اندر بھی جو ہے وہ آتا ہے وَلَمْ يَقُلْ لَهُ، وہاں پر ہم غلطی یہ کرتے ہیں وَلَمْ يَقُلْ لَهُ پڑھ دیتے ہیں، تو یہ غلط ادائیگی ہے، ایسا نہیں ہے، لم یقل لہ ولم یقل لہ، وہیں سے یہ پک کیا ہے، یقل لاہ نہیں کہنا، یقل لہ۔ آئیے اسی لائن کو ایک مرتبہ رواں پڑھتے ہیں، مر ربک مر ربہم من لدنہ یقل لہ، کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا کی تا، با یا دو زبر بین یا لام زبر یل، کتابن یل، قاف کھڑا زبر قا، کتابن یلقا، ہا پیش ہو کتابن یلقاہ، را زبر را، جیم پیش جو راجو، لام یا دو پیش لوئیں راجلوئیں، یا سین زبر یس راجلوئیں یس، عین کھڑا زبر آ راجلوئیں یسعی، ہا پیش ہو، دال واو دو زبر داؤں، واو زبر وا ہو داؤں وا، ذال کاف زیر ذک ہو داؤں وا ذک، را کھڑا زبر را ہو داؤں وا ذک را، واو پیش وو، جیم واو پیش جو وجو، ہا یا دو پیش ہوئیں، یا واو زبر یو
وجوہ یو، میم زبر ما، وجوہ یوم، حمزہ زیر ای، وجوہ یومئی، ذال دو زیر رن، وجوہ یومئذ۔ آئیے اسی لائن کو ایک مرتبہ رواں پڑھتے ہیں اور ساتھ میں ہم قاعدے دیکھتے ہیں کہاں پر کون سا قاعدہ لگ رہا ہے۔ کتابًا یلقاہ، یہاں پر قاعدے کاف کے نیچے حرکت ہے، یعنی کہ یہ متحرک ہے۔ تا کھڑا زبر تا، یہ کھڑی زبر ہے کھڑی حرکات میں سے۔ با دو زبر بن، تنوین اور تنوین کے بعد آ گیا یا حروف یرملون میں سے، یہاں ادغام مع الغنہ کا قاعدہ، یعنی ہم غنہ کر کے پڑھیں گے۔ اور لام ساکن ہے، قاف کے اوپر کھڑا زبر ہے، لمبا کر کے پڑھیں گے۔ ہا پیش ہو، یہ حرکت ہے، اس کو لمبا نہیں کرنا۔ کتابًا یلقاہ، آگے رجل یسعی، را پر زبر ہے، حرکت ہے، جیم پر بھی حرکت ہے۔ لام دو پیش لن اور آگے آ گیا یا حروف یرملون میں سے، یہاں بھی ادغام مع الغنہ کا قاعدہ۔ راجلوین، یا سین زبر یس، یہ سین ساکن ہے۔ راجلوین یس عین کھڑا زبر، آ کھڑا زبر ہے، راجلوین یس آ۔ ہدی و ذکری، ہا پیش ہو، یہ حرکت ہے۔ دال دو زبر دن، تنوین اور تنوین کے بعد آگے واو آ گیا۔ یا ہے، یا پڑھنے میں نہیں آئے گا، لکھنے میں ہے صرف، پڑھنے میں نہیں آئے گا، تو دال کو واو کے ساتھ ہم ملا کر پڑھیں گے۔ ہدی و، ادغام مع الغنہ کا قاعدہ۔ ذال زیر ذی، یہ حرکت ہے، کاف ساکن ہے اور را پر کھڑا زبر ہے۔ ہدی و ذکری، وجوہ یومئذ، واو پر حرکت یعنی متحرک ہے۔ جیم واو پیش جو، یہ واو مدہ ہے۔ ہا یا دو پیش ہوئیں، یہ ہو گیا آپ کا ادغام مع الغنہ کا قاعدہ، تنوین کے بعد یا آ گیا۔ اور یا واو زبر یو، واو ساکن سے پہلے زبر ہے، یہاں پر واو لین کا قاعدہ، ہم لمبا نہیں کریں گے، یو نہیں کرنا، یو، وجوہ یو، میم بھی متحرک ہے، حمزہ بھی متحرک ہے اور ذال کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے، تو یہ کلمہ یوں پڑھا جائے گا وجوہ یومئذ۔ با زیر بی، را حا زبر رح، برح، میم زبر ما، برحمہ، تا میم دو زیر تیم، میم نون زیر من، برحمت من، ہا پیش ہو، برحمت منہ، سین زیر سی، را الف زبر را، سرا، جیم میم دو زبر جم، میم پیش مو، سراجم، نون یا زیر نی، سراجم منی، را دو زبر رن، سراجم منیرن، حا طا زیر حط، طا زبر طا، حط، تا نون دو پیش تن، نون غین زبر نغ، حطۃ نغ، فا را زیر فر، حطۃ نغفر، لام زبر لا، حطۃ نغفر لہ، کاف میم پیش کم،
حطة نغفر لكم خا لام زبر خل قاف نون دو زیر قن نون پیش نو خلق نو عین یا زیر عی خلق نوعی دال پیش دو خلق نعید ہا الٹا پیش ہو خلق نعیدہ. آئیے اب اسی لائن کو ایک دفعہ رواں پڑھتے ہیں اور اس میں ساتھ میں قاعدے بھی دیکھتے ہیں کون کون سا قاعدہ ہے. جی برحمت منہ، یہاں با کے نیچے حرکت، را پر بھی حرکت ہے، ہا ساکن ہے، ہا کی آواز حلق کے درمیان والے حصے سے نکلے گی. اگر ہا کی جگہ آپ نے ہا کی آواز نکالی تو یہ لحن جلی حرام گناہ، ادائیگی آپ کی غلط ہوگی. میم کے اوپر زبر ہے حرکت کا قاعدہ، اور تا دو زیر تن اور اس کے آگے میم آ گیا، یعنی تنوین کے بعد جب حرف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر ادغام کا قاعدہ لگتا ہے. یہاں ادغام مع الغنہ ہوگا، نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد کوئی بھی حرف یرملون میں سے آ جائے. یہاں میم حرف یرملون میں سے ہے، لہذا یہاں پر ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. برحمتیم، میم نون زیر من، نون ساکن آ گیا اور نون ساکن کے بعد آگے ہا حروف حلقی میں سے آیا. یہاں پر اظہار کا قاعدہ سبق نمبر 12 کے قواعد میں سے لگے گا، اظہار کا بغیر غننے کے پڑھیں گے. برحمت منہ. اگلا کلمہ سراجا منیرا، سین کے نیچے حرکت ہے یعنی متحرک، را الف زبر را، الف مدہ ہے اور دو زبر کی تنوین، جیم پر دو زبر ہے. تنوین کے بعد آگے میم حرف یرملون میں سے آ گیا، یہاں ادغام مع الغنہ کا قاعدہ لگے گا، غنہ کریں گے ہم. نون یا زیر نی، یا مدہ ہے، اس کو ہم لمبا کریں گے، اور را دو زبرن، یہ تنوین کا قاعدہ ہے. سراجا منیرا. اگلا کلمہ حا طا زیر حط، یہ طا مشدد قلقلہ ہو رہا ہے، جمع زیادہ، اور طا کی جگہ تا کی آواز نہ نکلے. پیچھے جو ہا ہے یہاں ہا کی جگہ ہا کی آواز نہ نکلے، یعنی ہا اور طا ان دونوں کی آواز ایک ملتی جلتی ہے، ہا کی ہا کے ساتھ، طا کی تا کے ساتھ. لہذا یہاں پر تھوڑا غور کر لیجئے گا، احتیاط کے ساتھ پڑھیے گا. اور تا دو پیشتن تنوین، تنوین کے بعد آگے نون حرف یرملون میں سے آ گیا، ادغام مع الغنہ کا قاعدہ لگے گا. اور غین حروف حلقی میں سے ہے، معذرت حروف مستعلیہ میں سے ہے، لہذا یہاں پر جو ہے پر موٹا اس کو ادا کریں گے. اور فا متحرک، را ساکن ہے، لام متحرک ہے، قاف بھی متحرک ہے، اور میم ساکن ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کلمہ یوں پڑھا جائے گا حطۃ نغفر لکم خلق نعیدہ. خا حروف مستعلیہ میں سے ہے، پر موٹا اس کو ایک تو ادا کیجئے اور اس پر حرکت ہے یعنی یہ متحرک ہے، لام ساکن ہے. قاف دو زیر قن، تنوین کے بعد آگے نون حروف یرملون میں سے، لہذا یہاں بھی ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. قاف کی آواز کی جگہ کاف کی آواز نہیں نکلے، یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے، پر موٹا اس کو ادا کیے. عین یا زیر عی، یا مدہ، یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوتا ہے، لہذا اس کو لمبا کیجئے، ایک الف دو حرکات کے برابر. دال متحرک ہے اور ہا پر الٹا پیش ہے، کھڑی حرکات میں سے الٹا پیش ہے، تو یہ کلمہ یوں پڑھا جائے گا خلق نعیدہ. میم پیش مو، حا میم زبر حم، میم زبر ما، محمد. دال را پیش در، را زبر را، محمد را. سین واو پیش سو،
मुहम्मदुर रसूल, लाम लाम पेश लुल, लाम खड़ा ज़बर लाम, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हा ज़ेर ही, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आइए इसमें कायदे देखते हैं कौन कौन सा कायदा है। मीम के ऊपर देखें हरकत है, हा पर भी हरकत है, और ये दोनों जो है बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़े जाएंगे, यानी ये दोनों ही मुतहर्रिक है। मीम आगे मीम मुशद्दद है, और जब मीम मुशद्दद हो तो उसके अंदर हम गुन्ना करते हैं। सबक नंबर 13 में ये बताया गया है कि मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद में गुन्ना करके पढ़ेंगे। तो यहाँ हम गुन्ना करेंगे मुहम्मा, इस तरीके से। आगे दाल के ऊपर दो पेश की तनवीन है, और तनवीन के बाद देखें रॉ आ गया जो कि हरूफ यरमलून में से है। इसी सबक में यरमलून का कायदा यानी कि इदगाम का कायदा जो समझाया गया उसके मुताबिक कि तनवीन के बाद या रॉ नून के साकिन के बाद अगर हरूफ यरमलून में से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ पर इदगाम होगा। तो यहाँ पर इदगाम हो रहा है लेकिन बग़ैर गुन्ने के होगा, यानी गुन्ना नहीं करेंगे। मुहम्मदुर्रा दुर्रा, ठीक है। बा लोग इसको दर्रा पढ़ देते हैं, मुहम्मदुर रसूलल्लाह, ये गलत है। मुहम्मदुर्रा, रा पुर मोटा भी पढ़ा जाएगा क्योंकि रा पर ज़बर पेश हो तो उसको पुर मोटा पढ़ते हैं। आगे सीन वाव पेश सू, ये वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश है देखें, और ये वाव मद्दा है। सबक नंबर 7 में ये कायदा समझाया गया है, इसको हम दराज करेंगे, खींच कर पढ़ेंगे। मुहम्मदुर रसूल सू। आगे लाम को अगली लाम अल्लाह के लाम के साथ हम मिलाएंगे, और ये अल्लाह का लाम जो है ये पुर मोटा पढ़ा जाएगा, ठीक है, क्योंकि अल्लाह के लाम से पहले जो लाम आ रहा है इस पर पेश है। ज़बर या पेश हो तो हम उसको पुर मोटा पढ़ेंगे। सबक नंबर 16 में ये समझाया गया है, अल्लाह के लाम से पहले ज़बर पेश हो तो उसको पुर मोटा पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम पुर मोटा पढ़ेंगे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आगे हा ज़ेर ही, ये मुतहर्रिक है, यानी ज़बर ज़ेर पेश हो तो मुतहर्रिक होता है। हा को लंबा हम नहीं करेंगे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाही, ही को लंबा नहीं करेंगे, ही मुहम्मदुर रसूलुल्लाही। अगला कलमा रॉ ज़बर रॉ, हमज़ा वाव पेश ऊ, राऊ, फा रॉ दो पेश फुर रॉ ज़बर रॉ, राऊ फुर रॉ, हा या ज़ेर ही, राऊ फुर राही, मीम दो पेश मुन, राऊफुर रहीमुन। आइए इसमें भी कायदे देखते हैं कौन कौन सा कायदा है कि रा के ऊपर ज़बर आया तो ये मुतहर्रिक हो गया। हमज़ा वाव पेश ऊ, ये वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश लगी हो तो वाव मद्दा, इसको लंबा करेंगे। राऊ फुर्रा, तनवीन देखें फ़ा के ऊपर तनवीन है और आगे रा हरफ यरमलून में से आ गया। इदगाम बिला गुन्ना, बग़ैर गुन्ने के इदगाम हो रहा है। राऊफुर्रा, रा को पुर मोटा भी करेंगे क्योंकि रा पर ज़बर पेश हो तो पुर मोटा। आगे हा या ज़ेर ही, या मद्दा, या साकिन से पहले जब भी ज़ेर आएगी तो या मद्दा, तो इसको हम लंबा करेंगे, खींच कर पढ़ेंगे। राऊफुर रही, मीम दो पेश मुन, ये तनवीन है, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश जहाँ भी हो उसको हम कहते हैं तनवीन। तो यहाँ पर तनवीन का कायदा, तो ये कलमा यूँ पढ़ा जाएगा राऊफुर रहीमुन। अगला कलमा मीम पेश मु, सौद दाल ज़बर सौद, दाल ज़ेर दी, मुसद्दी, क़ाफ लाम दो ज़बर क़ल, लाम ज़ेर ली, क़ल्ली, मुसद्दिक़ल्ली, मीम अलिफ ज़बर मा,
मुसद्दिक़ल लिमा। यहाँ भी आइए कायदे देखते हैं। मीम के ऊपर हरकत यानी ये मुतहर्रिक हो गया, स्वाद भी मुतहर्रिक ही है, और स्वाद की आवाज़ की जगह सीन की आवाज़ ज़ाहिर ना हो, यानी मुसद्दी, मुसद्दी सीन की आवाज़ है। स्वाद को पूरा मोटा पढ़िए, ये हरूफ मुस्तालिया में से है। सबक नंबर 1 के अंदर ये चीज़ समझाएगी। हरूफ मुस्तालिया 7 हैं, वहाँ उनको पूरा मोटा पढ़ा जाता है, जो उसकी आवाज़ पुर मोटी। अगर यहाँ सीन की आवाज़ ज़ाहिर होगी तो ये लहन जली हरफ को हरफ से बदल देना, ये लहन जली हराम गुनाह है, जहन्नम में ले जाने का सबब है। लहन जली का शरई हुक्म ये है। आगे दाल जो है, ये दाल मुशद्दद कलकला हो रहा है। हरूफ कलकला 5 हैं, क़ाफ, ता, बा, जीम, दाल। तो दाल हरूफ कलकला में से है। जब इन पर तशदीद आ जाती है, शद आ जाती है, तो यहाँ पर जमाव ज़्यादा होता है, मुशद्दद कलकला कहलाता है। तो लिहाजा यहाँ मुशद्दद कलकला हम करेंगे। मुसद्दी, आगे तनवीन क़ाफ के ऊपर तनवीन है, और तनवीन के बाद देखें लाम आ गया हरूफ यरमलून में से, या रा लाम। तो यहाँ भी इदगाम बिला गुन्ना होगा, बग़ैर गुन्ने के हम इदगाम करेंगे। मुसद्दिक़ल, मीम अलिफ ज़बर मा, ये अलिफ मद्दा है। अलिफ से पहले जब भी ज़बर लगी हो तो वो अलिफ मद्दा कहलाता है। इसको हम एक अलिफ 2 हरकत के बराबर लंबा करके, खींच के, दराज करके पढ़ेंगे। तो ये कलमा यूँ पढ़ा जाएगा, मुसद्दिक़ल लिमा। इस कलमे में 2 हरफ स्वाद और क़ाफ जो 2 नुक्तों वाला है, इसको पुरमोटा ही अदा कीजिएगा, बारीक आवाज़ ज़ाहिर ना हो। अगला कलमा वाव, या ज़बर वई, लाम, लाम पेश लुल, लाम ज़ेर ली, वैलुल्ली, काफ, लाम पेश कुल, लाम ज़ेर ली, वैलुल्ली कुल्ली। यहाँ भी वाव पर ज़बर है और आगे या साकिन है, यानी या साकिन से पहले ज़बर लगी हुई है। ये हो गया वाउ लीन, सबक नंबर 9 मदनी कायदे का। तो लीन जब भी आता है तो उसको लंबा नहीं करने, वही नहीं करेंगे, वही होंठ गोल करके, वाउ क्योंकि होंठों की गुलाई से है तो यहाँ पर होंठ गोल, वही। आगे लाम के ऊपर तनवीन है, और तनवीन के बाद आगे फिर लाम आ गया, यानी हमने ये देखना है कि तनवीन के आगे हरफ क्या आ रहा है, नून साकिन के आगे या तनवीन के आगे जो है वो हरफ कौन सा आ रहा है। तो हरफ जो आ रहा है वो हरूफ यरमलून में से लाम है। तो यहाँ पर हम इदगाम बिला गुन्ना, बग़ैर गुन्ने के इदगाम करेंगे, वैलुल्ली। आगे कुल्ली, काफ के ऊपर जो है वो हरकत है, और लाम जो है ये तशदीद वाली है, इसके नीचे भी हरकत है, यानी मुतहर्रिक है। काफ भी मुतहर्रिक है, लाम भी मुतहर्रिक है, लेकिन मुशद्दद भी लाम है। अगली लाइन हमारी, और इसको हम पढ़ते हैं दुरुस्त मखारज के साथ। मीम नून ज़ेर मिन, बा आइन ज़बर बा, मीम बा, दाल ज़ेर दी, मीम बादी। आइए इसमें अब कायदे देखते हैं कि मीम के नीचे हरकत है, यानी ये मुतहर्रिक हो गया, नून साकिन आ गया, और नून साकिन के आगे देखें बा आ गया। तो बा जब आ जाता है तो फिर एक नया रूल है, वो है हरूफे इकलाब का। जी, तो यहाँ पर इकलाब का कायदा लग रहा है, यानी कि नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद अगर हरफ बा आ जाए तो वहाँ पर इकलाब का कायदा लगता है। इकलाब का लुग़वी माना होता है बदलना, यानी हम जो है यहाँ नून साकिन को मीम से बदल कर इकलाब करेंगे, यानी कि गुन्ना करके हम पढ़ेंगे। तो ये पढ़ा जाएगा मिन बादी से बन गया मिम बादी। रीज़न क्या बताई? रीज़न ये है कि नून साकिन के बाद जो है बा आने की वजह से रूल के मुताबिक हम यहाँ नून नहीं अब पढ़ेंगे, हम मीम से बदल देंगे, मिन नहीं पढ़ेंगे बल्कि मिम बादी पढ़ेंगे। और इसके हिज्जे करते वक्त जब आप हिज्जे करते हैं तो यहाँ पर ये बात ज़हन नशीन रखिएगा कि आपने फ़र्स्ट टाइम इसको मीम मीम ज़ेर मीम नहीं पढ़ देना, बल्कि आपने पहले ऐसे ही पढ़ना है, मीम नून ज़ेर मिन, नून पढ़ा गया, लेकिन जब आपने आगे बा पढ़ना है, बा आइन ज़बर बा, अब नून साकिन के बाद आपने बा पढ़ लिया तो अब रूल चेंज हो गया।
کیا ہوا؟ اب من با نہیں پڑھیں گے، اب ہم پڑھیں گے مم با۔ جب تک با کو نہیں پڑھا گیا تب تک من ہی ہے، لیکن جب با کو آپ نے ادا کر لیا نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد تو اب من کی بجائے مم ہم اس کو پڑھیں گے۔ آئیے اگلا کلمہ پڑھتے ہیں۔ میم نون زیر من، با قاف زبر باقو، میم باقو۔ یہاں بھی یہی، پہلے میں نے نون پڑھا، اس کے بعد جب با پڑھا تو جب پیچھے سے ملا کر پڑھا تو اب مین نہیں پڑھیں گے، میم پڑھیں گے، دو میم پڑھیں گے، میم باقو۔ لام زیر لی، میم باقو لی، ہا الف زبر ہا، میم باقو لی ہا۔ اس میں بھی قاعدے، میم ساکن کے بعد میم کے نیچے حرکت ہے، نون ساکن کے بعد با آ گیا تو یہاں اقلاب کا قاعدہ لگے گا، قاف ساکن قلقلہ ہو رہا ہے، لام کے نیچے حرکت ہے یعنی متحرک ہو گیا وہ، ہا الف زبر ہا، یہ الف مدہ ہے، اس کو ہم لمبا کر کے پڑھیں گے، میم باقو لی ہا۔ یہاں پر قاف ساکن جو آ رہا ہے بیچ میں، یہاں ایک تو اس کو پر موٹا آپ نے کرنا ہے، حروف مستعلیہ میں سے ہے، دوسرا یہاں پر قلقلہ ہو رہا ہے، اور قلقلہ ساکن قلقلہ ہو رہا ہے جو سبق نمبر 11 کے اندر ہم نے سمجھا تھا۔ اگر نہیں کرنا یہ قلقلہ آ رہا آپ کو تو سبق نمبر 11 کی ویڈیو دیکھیے، انشاءاللہ آپ کو قلقلہ کی باقاعدہ سمجھ آ جائے گی اور آپ آسان طریقے سے قلقلہ کر سکیں گے، ورنہ کئی ایسے لوگ ہیں جو قلقلہ یہاں نہیں کرتے اور میم باق لیہا پڑھ دیتے ہیں، میم باق لیہا، میم باقو باقو لیہا۔ اگلا کلمہ حمزہ نون حمزہ نون زبر ان، با حمزہ زیر بی، ام بی، ہا میم پیش ہم، ام بی ہم۔ یہاں بھی آئیے قاعدے دیکھتے ہیں، حمزہ کے اوپر حرکت ہے یعنی یہ متحرک ہو گیا، نون ساکن آ گیا اور نون ساکن کے آگے حرف با آ گیا، حرف اقلاب، تو یہاں پر جو ہے ہم اقلاب کا قاعدہ لاگو کریں گے، یعنی نون کو میم سے بدل دیں گے اور با کے نیچے حرکت یعنی یہ بھی متحرک ہو گیا۔ آگے دیکھیے حمزہ ساکن ہے، جو میں جھٹکا دے رہا ہوں اس کلمے میں امبی، یہ جھٹکا جو ہے یہ حمزہ ساکن ہونے کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے۔ قرآن پاک میں جب بھی حمزہ ساکن ہوگا وہاں پر ہم جھٹکا پیدا کریں گے، امبی، ہا پر حرکت ہے، متحرک ہو گیا اور آگے میم ساکن ہے، تو یہ کلمہ یوں پڑھا جائے گا، امبی ہم۔ اگلا کلمہ لام زبر لا، یا نون پیش یون، لا یون، با زبر با، لا یم با، ذال نون زبر ظن، نون زبر نا، لا یم با ظن، لا یم با ظن۔ آئیے اس میں بھی قاعدے دیکھتے ہیں، لام متحرک ہے، یا بھی متحرک ہے یعنی زبر زیر پیش ہے ان پر، نون ساکن آ گیا اور نون ساکن کے آگے با آ گیا تو با حروف اقلاب میں سے ہے، لہذا یہاں پر ہم نون ساکن کو میم سے بدل کر اقلاب کریں گے، با کے اوپر حرکت ہے، ذال بھی متحرک ہے لیکن ذال کی جب آواز نکالیں گے تو یہاں زا کی آواز ظاہر نہ ہو، لا ینبذن یہ غلط ہے، حرف کو حرف سے بدلنا کہلائے گا جو کہ لحن جلی بن جائے گا، لہذا یہاں ذال کی آواز درست نکالیے، اگر ذال کا مخرج درست نہیں ہے سبق نمبر 1 کی ویڈیو دیکھ لیجئے، وہاں ذال کا مخرج دیکھ لیجئے کس طریقے سے ذال کو ادائیگی کی جاتی ہے، اس کو کیسے ادا کرنا ہے، تو ادا کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ لا ینبذن، نون مشدد ہے آخر پر اور نون مشدد کے اوپر ہم غنہ کریں گے، غننے کی مقدار 1 الف 2 حرکات کے برابر ہے، یہیں جہاں ہماری زبان جو ہے نون کے مخرج پر 1 الف 2 حرکات تک لگی رہے گی اور ناک کے اندر ہماری آواز چلی جائے گی، لا ینبذن۔ قاف واو زبر قو، لام 2 زبر لن، قولن، با زبر با، لام یا زیر لی، بالی، غین 2 زبر غن،
बालिगुन, कौलम बालिगुन। यहाँ पर आइए कायदे देखते हैं कौन कौन सा कायदा है। कॉफ वाव ज़बर कौ, ये वाव लीन हो गया। वाव साकिन से पहले जब ज़बर आती है तो वो वाव लीन बन जाता है और इसको बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी से मारूफ करते हैं। हम इसको लंबा नहीं करेंगे, कौ नहीं कहेंगे, कौ, सिर्फ इतनी सी बात, कौ। आगे लाम दो ज़बर लन, ये तनवीन है और तनवीन जब भी कुरान पाक में आए तो वहाँ आगे हरफ देखना होता है कि कौन सा हरफ जो है वो तशरीफ़ ला रहा है। तो यहाँ पर जो हरफ है ये हरफ इकलाब है, यानी हरूफ इकलाब का कायदे में से बा आ गया। यानी कि जब भी तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद बा आ जाता है तो फिर वहाँ इकलाब का कायदा लगता है। यानी हम नून साकिन को या तनवीन को मीम से बदल देते हैं, बदल कर पढ़ेंगे। अब तनवीन नहीं पढ़ेंगे, नून साकिन नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हम बा तनवीन को मीम से बदल देंगे। आगे बा के ऊपर जो है ये हरकत है, लिहाजा इसको भी लंबा नहीं करना। कौलम बा। आगे लाम या ज़ेर ली, ये या मद्दा है, या साकिन से पहले ज़ेर है, लिहाजा ये या मद्दा बन गया। इसको एक अलिफ दो हरकत के बराबर हम लंबा करके खींच कर पढ़ेंगे। कौलम बाली। गैन दो ज़बर गन, ये तनवीन है और तनवीन का कायदा लगेगा, साथ में अलिफ लगा हुआ है, लिहाजा अलिफ को हम नहीं पढ़ेंगे। तो ये कलमा यूँ पढ़ा जाएगा, कौलम बालिगन, कौलम बालिगन। अगला कलमा खौ ज़बर खौ, बा या ज़ेर बी, खौबी। रॉ दो ज़बर रन, खबीरन। बा ज़बर बा, सौद या ज़ेर सी, बासी। रॉ दो ज़बर रन, बासीरन। खबीरम बासीरन। आइए इसमें कायदे देखते हैं। खा के ऊपर हरकत है और खा पुरमोटा भी पढ़ा जाएगा क्योंकि ये हरूफ मुस्तालिया में से है, सबक नंबर 1 के अंदर लिखा हुआ है। खौ खौ यूँ आवाज़ आएगी। बा या ज़ेर बी, ये या मद्दा है, इसको हम लंबा करेंगे। खौ बी। रॉ दो ज़बर रन, तनवीन, और तनवीन के बाद देखें आगे बा आ गया हरफ इकलाब में से, यानी कि यहाँ पर इकलाब का कायदा लगेगा। हम तनवीन को मीम से बदल देंगे, यहाँ रन की बजाय रम की आवाज़ आएगी मीम के अंदर। खबीरम। बा पर हरकत है और स्वाद या ज़ेर सी, ये या साकिन से पहले देखें स्वाद के नीचे ज़ेर है तो ये या मद्दा बन गया और इसको लंबा कीजिए। और लेकिन स्वाद की आवाज़ जो है ये पुर मोटी आप ज़ाहिर होनी चाहिए, हरूफ मुस्तालिया में से है। खबीरम बासी। रा दो ज़बर रन, ये तनवीन का कायदा। अगला कलमा पढ़ते हैं। जीम नून ज़बर जन, नून ज़बर ना, जन्ना। ता दो ज़ेर तीन, जन्नतिन। बा ज़ेर बी, रॉ बा ज़बर रब, बिरब। वाव ज़बर वा, बिरब वा। ता दो ज़ेर तीन, बिरब वातिन। अब जब इसको मिलाकर हम पढ़ेंगे तो ये यूं पढ़ा जाएगा, जन्नातिम बिरबवातिन, बिरबवातिन। आइए यहाँ पर भी कायदे देखते हैं कौन कौन सा कायदा लग रहा है। जीम पर हरकत है और नून के ऊपर तशदीद है, हरकत भी है लेकिन नून के ऊपर जो तशदीद आई है इस वजह से हम यहाँ पर गुन्ना करेंगे, नाक के अंदर आवाज़ ले जाएंगे, जन्ना ऐसे। आगे ता के नीचे दो ज़ेर की तनवीन है और तनवीन के बाद आ गया हरफ बा, यहाँ पर इकलाब का कायदा लगेगा। हम तीन नहीं पढ़ेंगे बल्कि तिम पढ़ेंगे, मीम की आवाज़ के अंदर इसको कन्वर्ट कर देंगे। जन्नतिम भी, जन्नतिम भी, जन्ना नहीं कर देंगे इसको, जन्ना
जन्नातिम भी, जन्नातिम भी, ये गलत हो जाएगा आपका। जन्नातिम भी, रब, रा बा ज़बर रब, रा पर हरकत है और बा साकिन कलकला हो रहा है, यहाँ कलकला कीजिएगा। रब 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 नहीं, यहाँ पर दुरुस्त कलकला जो है वो कीजिएगा। जन्नातिम बिरब, बिरब, वा, वाव ज़बर वा, तो ये मुतहर्रिक है वाव, वाव होंठों की गुलाई से अदा कीजिएगा। और ये आगे गोलता है, इसके नीचे तनवीन है, तो ये कलमा यूं पढ़ा जाएगा जन्नातिम बिरबवातिन। अगला कलमा काफ ज़ेर की, रॉ अलिफ ज़बर रॉ की रॉ, मीम दो ज़ेर मिन की रॉ मिन, बा ज़बर बा की रॉ मिम बा, रॉ ज़बर रॉ की रॉ मिम बा रॉ, रॉ ज़बर रॉ की रॉ मिम बा रॉ, ता दो ज़ेर तीन की रॉ मिम बारा रॉतिन। यहाँ पर मैंने हिज्जे थोड़े से अलग किए कि दोनों कलमों को आपस के अंदर एक एक करके हम मिलाते गए, और पीछे हमने अलग अलग कलमों के हिज्जे करके पढ़ा था। तो दोनों सूरतों में आप कर सकते हैं। जब मिलाकर आप पढ़ेंगे तो फिर थोड़ा सा इसके अंदर चेंज आएगा कि हम यहाँ पर इकलाब का रूल जो है अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ भी काफ के नीचे हरकत है, रॉ अलिफ ज़बर रॉ, अलिफ मद्दा है, इसको लंबा कीजिए कि रॉ, मीम दो ज़ेर मिन, ये तनवीन है और तनवीन के बाद देखें बा आ गया, यहाँ पर इकलाब का कायदा कि रॉ मीम बा, रॉ के ऊपर हरकत है और आगे भी रॉ है, उसके ऊपर भी हरकत, दो रॉ हैं, लिहाजा दोनों पर हरकत है। दोनों को पुर मोटा कीजिएगा, रा पर ज़बर पेश हो तो उसको पुर मोटा अदा करते हैं। ता गोलता है और इसके नीचे तनवीन है, तो तनवीन का रूल आपको पता ही है कि तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। तो ये कलमा यूं पढ़ा जाएगा कि रॉ मीम बारा रॉतिन। अगली लाइन और पहला कलमा हा लाम ज़ेर हिल्लाम, दो पेश लुन, हिल्लुन, बा ज़ेर बी, हिल्लुम बी, हा खड़ा ज़बर हा, हिल्लुम बिहा, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, हिल्लुम बिहाज़ा। यहाँ हा के नीचे हरकत यानी ये मुतहर्रिक हो गया, तनवीन के बाद बा आ गया तो यहाँ पर इकलाब का कायदा लगेगा। हिल्लुम भी, हिल्लुन नहीं पढ़ेंगे, हिल्लुम भी, हा खड़ा ज़बर हा, खड़ी हरकत है, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, अलिफ मद्दा है, लेकिन यहाँ पर ज़ाल की जगह ज़ा की आवाज़ जो है वो निकाल कर इसको पढ़िएगा, हिल्लुम बिहाज़ा। अगला कलमा सौद मीम पेश सुम, मीम दो पेश मुन, सुम्मुन, बा काफ पेश बुक, सुम्मुम बुक, मीम दो पेश मुन, सुम्मुम बुकमुन। बहुत ही आसान है, लेकिन थोड़ा सा समझ कर इसको पढ़िएगा। आइए बड़े आराम से इसके अंदर कायदे भी देखते हैं और फिर इसको दोबारा से पढ़ते हैं। स्वाद के ऊपर हरकत है और स्वाद की आवाज़ पूरी मोटी, ये आपको मालूम है कि स्वाद रूफ़ मुस्तालिया में से है, इसकी आवाज़ मोटी। सुम, मीम के ऊपर तशदीद है और तशदीद जब आ जाती है तो उसके ऊपर हम गुन्ना करते हैं। तो यहाँ पहला गुन्ना जो होगा वो सुम, ये वाला, आगे तनवीन आ गई, मीम के ऊपर फिर तनवीन है और तनवीन के बाद बा आ गया, तो यहाँ इकलाब का भी गुन्ना करना है। अब दो गुन्ने इकट्ठे हो गए, यहाँ पर दो गुन्ने आपने करने हैं। एक तो सुम, ये गुन्ना हो गया, और दूसरा मुम, सुम मुम, मुन नहीं पढ़ना बल्कि मुम पढ़ेंगे, मुम, ठीक है। तो सुम मुम, बा को आगे काफ से मिलाना है, सुम मुम बुक, आगे मीम के ऊपर तनवीन है, मुन पढ़ा जाएगा, सुम मुम बुक मुन, ठीक है।
تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق، درست مخارج کے ساتھ اس کو پڑھنے کی کوشش کیجیے گا، اور سبق نمبر 14 ہمارا کمپلیٹ ہوا۔ انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اگر ہمارا آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی تو آپ واٹس ایپ نمبر موجود ہے، اس پر آپ کال کر سکتے ہیں، میسج کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں، یا جو ہے ویڈیو کے نیچے آپ کومنٹس کر سکتے ہیں۔ آپ کو اچھی لگی ہے، نہیں لگی، کو کلمہ سمجھ میں نہیں آیا، کو بات سمجھ میں نہیں آئی، کو ویڈیو کا لنک چاہیے، کوئی بھی چیز آپ ویڈیو کے نیچے کومنٹس ضرور کیجئے، لائک اور شیئر ضرور کیجئے۔ اللہ عز و جل ہمیں درست مخارج سے قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔